बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 7 शेयर करनी है, 7 स्टोरीज़। नूर वली महसूद, पाकिस्तान का दुश्मन, अफ़गानिस्तान में मारा गया। मारा है पाकिस्तान की फ़ौज ने, मारा है पाकिस्तान के शहीनों ने। इस पे बात करेंगे। और रियासत बामुकाबला तहरीक लब्बैक, बहुत ही ख़तरनाक डेवलपमेंट जारी है, कोई पीछे नहीं हट रहा। तलाल चौधरी साहब ने भी बहुत मच्छराने वाले बयानात दे दिए हैं। और अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा देने के बाद पहला बाज़ाब्ता बयान आ गया। इस पे बात करेंगे। रूस में अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ कॉन्फ्रेंस हुई है। 10 मुल्क शरीक हुए हैं, 10 ममालिक, और अमेरिका को करारा जवाब दिया गया है। इस पर भी बात करेंगे। और इमरान खान का फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर पर ताज़ा तरीन वार, इस पे बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने कल इशाइया दिया। इस इशाइये में पीटीआई के कितने एमपीए शरीक हुए, बड़ी अहम डेवलपमेंट है। और आज डीजीआईएसपीआर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे दोपहर 2:30 पर, लेकिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पिशावर से होगी। अच्छा, समझ तो आपको आ गई होगी। अब जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। आप ऐसे इलाकों में कि जहां लोग जोड़ों का पानी पी रहे हैं, एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, सदका जारिया के तौर पे। सबसे पहले मैं बड़ी एक मज़े की खबर ना शेयर कर दूं आपके साथ। वो ये है कि कल दुनिया न्यूज़ में एक खबर आई कि पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर, ज़ाहिर पार्लियामेंट लॉजेस में एक दुनिया आबाद है, वहाँ पे कैंटीन्स वगैरह, कैफेटेरिया वगैरह, बाकी कोई दुकानें भी हैं। तो पता चला कि एक दुकान का, क्योंकि कमेटी की एक मीटिंग हो रही थी ना, जिसको डिप्टी स्पीकर साहब वो चेयर कर रहे थे, तो वहाँ पे पता चला कि एक दुकान का किराया 500 रुपये है। अब माशाल्लाह कहना है या इन्ना लिल्लाह कहना है, ये आप खुद फैसला करें। मैं जल्दी जल्दी आता हूँ अगली खबर पर। नूर वली महसूद ये मारा गया है रिपोर्टेडली। इतलात आ रही हैं कि काबुल में कल वो उनके, मैं वज़ीर ख़ारजा का भी बयान देख रहा था कि भाई वो कोई काबुल में 2 धमाके सुने गए हैं। अच्छा, फिर उसके बाद पता चला कि काबुल में कहीं कोई आसपास वहीं पर एक बमबारी हुई है, और हथियारों ने बमबारी की और एक गाड़ी को हिट किया। और उस गाड़ी के अंदर कुछ इतलात इस तरह की थी कि ये वो नूर वली महसूद था, जो टीटीपी का हेड, जो खवारिज का तालिबान टीटीपी का हेड था, तहरीक तालिबान पाकिस्तान का, उनका हेड था फितना उल हिंद का, वो मारा गया है। अच्छा, अब बहुत सारे लोग इधर उधर की ज़रा बातें छाते हैं कि जनाब उनकी खुद मुख्तारी ये हो गई है, वो हो गई है। लेकिन अब अगर ऐसा है, अभी तक तालिबान की जानिब से तो कोई कंफर्मेशन नहीं आई, चुप हो गई है। इस चुप के पीछे भी एक राज है। वो कहते हैं कि यार मारा गया है, तो फिर अगला सवाल उठेगा कि आपने काबुल के अंदर ऐसे दहशतगर्दों को पनाह दी हुई थी कि जो पाकिस्तान के अंदर जाके कार्रवाइयाँ कर रहे थे, और आपको पता ही कोई नहीं था कि ये काबुल के अंदर घूम रहे हैं। तो अब उसके बाद अब होता क्या है पता चल जाएगा, 2 दिन के अंदर ही पता चल जाएगा। ये हमारे दोस्त हैं बिलाल गौरी साहब, उन्होंने बड़ा ठीक ज़बरदस्त कहा। उन्होंने कहा कि ये ना तो नूर था और ना ये वली था, ये एक नासूर था। और अगर ऐसा ही है कि ये मारा गया है, तो ये पाक फ़ौज की बहुत बड़ी कामयाबी है। और ये पहली दफ़ा ही ऐसा होगा कि पाक फ़ौज ने ही टीटीपी के हेड को हिट किया है और ठोका है, मारा है। और इससे पहले हमने देखा कि बैतुल्ला मसूद मारा गया था पाकिस्तान के अंदर, लेकिन वो भी ड्रोन हमला हुआ था अमेरिका का। फिर हकीमुल्लाह मसूद इनका दूसरा सरबराह था, वो मारा गया। तो वो भी इसी तरीके से कि वो भी अमेरिका के ड्रोन में मारा गया। अगर ये सच है, अल्लाह करे कि ये सच हो और ये इस तरह से मुर्दार हुआ है, तो ये बहुत अच्छी बात है। और रियासत बमुकाबला तहरीक लब्बैक। लेकिन इससे पहले मैं अली अमीन गंडापुर का वो बयान सुनाता हूँ, जो इस्तीफ़े के बाद उनका पहला बाज़ाब्ता बयान आ गया है। ये लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा तो ये ईमान है कि अल्लाह ताला जो भी करता है तो उस पर अल्लाह ताला की बेहतरी होती है। और हमारे लीडर जो इमरान खान का भी फैसला है, हमें बन हर तरफ से कबूल है। और इंशाल्लाह हमारी तमाम पार्टी जो है हमेशा की तरह मुत्तहिद है, और तमाम ने खास तौर पर फैसले पर एतमाद का इजहार किया है। और इंशाल्लाह ये जो बीच में अभी दोबारा ये थोड़े से फिर ये कोई चक्कर बना रहे हैं,
ये जो हुकूमत बना रही है कुछ चक्कर, उसके भी हमने सारे लहमत बना लिया अपना, और इंशाल्लाह हम इनकी क्यों भी ऐसी साजिश में कामयाब नहीं होने देंगे। पख्तूनख्वा जो है वो इमरान खान का गढ़ है और गढ़ रहा है हमेशा, और इंशाल्लाह गढ़ रहेगा। और किसी की ये सोच है कि पख्तूनख्वा के अंदर कोई साजिश करके, जैसे मैंने पहले कहा था अपने टाइम में कि मैं चैलेंज करता हूँ कि सियासी तौर पे ये हुकूमत नहीं गिरा सकते हमारी, मैंने पहले भी चैलेंज किया था, और अभी जो इमरान खान का नामजद वज़ीर आला है उसके लिए मैं चैलेंज करता हूँ कि इंशाल्लाह किसी के बाप पे जरूरत नहीं है कि वो सियासी तौर पर इमरान खान की जो अमानत है, इमरान खान की हुकूमत हमसे गिरा सके। जी वे थोड़ी कोई साजिश करने के लिए जो भी इक़दाम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमारी लीगल टीम भी है उसके लिए, और हम खुद भी मौजूद हैं। तो मैंने अपना इस्तीफा दे दिया है और इमरान खान के हुक्म भी दिया है, और अगर ये कुछ भी कर लें या कोई भी डिले कर लें तो इमरान खान के हुक्म के मुताबिक मेरा इस्तीफा हो चुका है, मैं इस्तीफा दे चुका हूँ। और मैं इनको एक पैगाम दूंगा कि जो आप ये इस तरह के ड्रामे कर रहे हैं और इस चीज़ को आप लंबा कर रहे हैं, तो मैं बड़ा वायद कहना चाहता हूँ आपको कि मुझे इमरान खान ने हुक्म दिया था, उसके हुक्म में मैंने इस्तीफा दिया है। तो आप ये टाइम ज़ाया करके ये जो ड्रामेबाजी कर रहे हैं इससे आप गुरेज करें। और इमरान खान का एक बजट है और हमारी पार्टी का जो एक पूरा सिस्टम है चल रहा है सूबे का, सूबे में बड़े मसाइल हैं, इस तरह की चीज़ों को डिले करके सूबे के जो मामला चल रहे हैं उसमें सूबे को नुकसान होगा, तो इससे गुरेज करें। आपने हर तरह के 2022 के बाद से जब से इमरान खान की फेडरल हुकूमत गई, स्पेशली 9 मई के बाद से, ये वो लोग हैं कि जिन्होंने हर तरह की मुश्किलें बर्दाश्त की हुई हैं, और ये लोग हैं टेस्टेड लोग हैं। ये तो टेस्टेड लोगों को जो है ना टेस्ट नहीं किया जाता, जो टेस्टेड इंशाल्लाह दे आर स्टैंड, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। अगर मुझे वैसे अगर ऑफर दोबारा आएगी भी सही तो मैं करूंगा भी नहीं, ये मैं बता रहा हूँ आपको कि मैंने खान साहब को पैगाम भेज दिया है, मैंने उनको बताया है कि अगर खान मुझे कहे तो मैं दोबारा नहीं करूंगा। नहीं, फिलहाल तो मैं एज वर्कर काम करना चाहता हूँ, और मैं कोई पार्टी की पोजीशन भी इस वक्त पे, हाँ एज वर्कर जो मेरी जिम्मेदारी है मैं पूरी करूंगा, पार्टी पोजीशन मैं इस वक्त बिल्कुल नहीं लूंगा कोई भी। बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, मैं पार्टी पोजीशन भी नहीं लूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है वो खैबर पख्तूनख्वा के तहरीक इंसाफ के सदर भी थे पहले, ठीक है ना, तो पार्टी पोजीशन नहीं लूँगा। और कह रहे हैं मुझे इमरान खान ने भी दोबारा कहा तो मैं तब भी वज़ीर आला नहीं बनूँगा। इन्होंने भेजे हैं बंदे, वहाँ जेल में गए हैं, माशाल्लाह मुलाकात कर आए हैं, इनकी सिफारिश भी की है। वो खान साहब ने सुना है कि उन्होंने कहा नहीं मैंने फ़ैसला कर लिया है, यही होगा। अब समझिए कोशिश की, सियासत एक ऐसा बेरहम खेल है ना, इसमें जो कहा जाता है वो किया नहीं जाता, और जो किया जाता है वो कहा नहीं जाता। ये पूछा था ना पहले असद उमर साहब को जब हटाया था खान साहब ने, तो वो पूछा था चंद लम्हे पहले असद उमर से किसी सहाफ़ी ने सवाल किया कि सुना है आपको हटाया जा रहा है, तो असद उमर साहब ने हंस के आगे से एक शेर पढ़ा था मिसरा कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश बेदम निकले, और फिर 2-3 घंटे के बाद पता चला कि असद उमर साहब चले गए हैं। तो सियासत एक ऐसी चीज़ है जिसमें कहा जाता है वो किया नहीं जाता, और जो किया जाता है वो कहा नहीं जाता। तो हुजूर आपने सिफारिशें बड़ी करवाई, बात नहीं बनी। कौन चाहता है, आप आजकल तो वज़ीर आला वज़ीर आज़म से भी ज़्यादा पावरफुल है, उसके पास तो बड़े फंड्स, बड़े अख्तियारात, बहुत कुछ होता है। तो इसी तरीके से ये सूरत हाल है। और कल जो इशाया हुआ था अली अमीन गंडापुर का, और उसमें अब पता चल रहा है कि 17 से 20 लोग नहीं आए। हालांकि उनमें से बताया जा रहा है कि कोई एक बंदा बाहर था, लेकिन उस इशाये में भी 17 से 20 लोग नहीं आए। पीटीआई के एमपीएज नहीं आए, तो इसका मतलब है कुछ न कुछ तो गड़बड़ है। हालांकि इन्होंने पहले एक पैगाम जारी किया था कि हर बंदा अपनी प्रेजेंस यहाँ बनाए, और उन्हें वो कहते हैं कि जनाब को बहुत दूर, खैबर पख्तूनख्वा में किधर दूर दूर थे वो, और एक दिन पहले का पैगाम था कि आपने हर सूरत में अपनी मौजूदगी को लाजमी बनाना है, लेकिन फिर भी 17 से 20 लोग नहीं आए। तो अब ये देखें कि वो क्यों नहीं आए। इमरान खान का एक ताज़ा वार हुआ है, और ये मैं हैरान हूँ यार, आप मुझसे इतफाक़ करेंगे। खान साहब ने कहा है, मैं जल्दी पढ़ता हूँ फिर एक लाइनर तजिया दे के आगे जाते हैं, ख़बरें बड़ी अहम हैं। खैबर पख्तूनख्वा के हालात के तनाजुर में वज़ीर आला की तब्दीली नागुज़ीर थी, और ये एक आइनी अमल है जो इस मुल्क के दीगर सूबों में भी होता आया है, और इसमें किसी की को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए ताकि ये अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल हो। अगर किसी ने इसमें मुदाखलत की कोशिश की तो भरपूर एहतजाज होगा। सुहेल आफरीदी का इंतखाब ज़माना तालिब इल्मी से उनके ISF और तहरीक इंसाफ के नज़रिए से वाबस्तगी की वजह से किया। ये फ़ैसला तहरीक इंसाफ के इलेक्टेबल्स की जगह
ग्रास रूट वर्कर्स को फैसला साजी के अमल में शामिल करने के बयानिए को भी तक़वियत बख्शता है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला की तब्दीली को बाद हल्के मेरे ख़ानदान के अफराद से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। ये फ़ैसला मुकम्मल तौर पर एक सियासी है, जिस पर मेरे ख़ानदान का कोई फ़र्द किसी भी तरह से असरअंदाज नहीं हुआ। मेरे ख़ानदान के किसी फ़र्द को मेरे सियासी फ़ैसलों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अली अमीन मेरे पुराने और वफ़ादार साथियों में से हैं। ज़ाहिर है उन्होंने जैसे ही कहा फ़ौरन रिज़ाइन कर दिया, लेकिन वो तनाज़ात की जद में हैं। ये तनाज़ात आसिम मुनीर की किसी जामे सियासी हिकमत अमली अपनाए बग़ैर खाली गोला बारूद से दहशतगर्दी के मसले से निपटने की पॉलिसी के बायस पैदा हुआ। 2025 दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से पाकिस्तानी तारीख़ का बदतरीन साल है और खैबर पख्तूनख्वा का सूबा मज़ीद इस सूरत हाल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। उम्मीद करता हूँ कि नया वज़ीर आला और इसकी टीम दहशतगर्दी के ख़ात्मे और देरपा अमन के क़याम के हवाले से अवामी नुमाइंदों के साथ मिलकर जामे पॉलिसी अपनाएगी। मैं गुज़श्ता 2 दहाइयों से दहशतगर्दी से निपटने की वाज़ेह हिकमत अमली बयान करता रहा हूँ। इस हिकमत अमली के बायस तहरीक इंसाफ के 3.5 साल दौर हुकूमत में दहशतगर्दी पर बहुत हद तक काबू पा लिया गया। तहरीक इंसाफ ने उस वक्त की पाकिस्तान मुखालिफ और भारत नवाज अशरफ गनी हुकूमत से भी और मुज़ाकरात की और कबायली अवाम और अफ़गान पनाह गुज़ीनों के मामलात भी अफ़ाम व तफ़हीम से हल किए। अच्छा, इसके साथ साथ वो इसी एक लंबी चौड़ी ट्वीट में आसिम मुनीर साहब पे 2-3 मरतबा हमला आवर हुए। मैं हैरान हूँ इस बात का कि ये पहला कैदी होगा कि जो बैठ के चीफ जस्टिस समेत आर्मी चीफ, यानी 2 ही तो पावरफुल होते हैं। वज़ीर आज़म तो बेचारा कागज़ी सा होता है, तो उसको तो वैसे वो सियासी होता है, हर बंदे रगड़ा लगाता है, लेकिन चीफ जस्टिस और आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ इतना बयानबाजी करना और उन्हें इतना रगड़ना, तो मैं समझता हूँ ये भी आप भी सोचते तो होंगे भाई यार ये क्या चक्कर है। एक बात। दूसरी बात ये है कि इमरान खान का जो भी ट्वीट आता है, मतलब वो कोई और ही करता है, वो बाहर बैठा है, जबरान इलियास हो या कोई भी हो, लेकिन एक बात है कि उसको पूरी खबरें होती हैं। ये ऐसे ही महसूस होता है कि जैसे इमरान खान खुद कर रहा हो। ये ऐसे ही महसूस होता है कि उस ट्वीट के अल्फाज से जैसे इमरान खान की पूरी नेचर और इमरान खान की पूरा जो है ना लुब्बे लुबाब और सब कुछ पूरी ख्वाहिश झलक रही हो। ये ऐसे ही है ना। ये आपको भी लगता होगा कि ये किस तरह से है और ये क्यों है ऐसा और कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन इसका पता नहीं, कोई समझ नहीं आती। वो ट्विटर का जवाब लेने भी गए थे, उन्होंने भगा दिया इमरान खान ने। वो उनकी मर्ज़ी, वो कहते हैं कि मैं उनके पास गए कि आपका वो पॉलीग्राफिक टेस्ट करना है, कोई 4 दफ़ा पहुँचे पंजाब पुलिस वालों ने भगा दिया, चलो भाग जाओ। उनके पास जाते हैं कि आप आएँ, आपकी पेशी है, उन्होंने कहा नहीं मैं तो एक्सरसाइज कर रहा हूँ। फिर उसके बाद आते हैं कि आप आएँ, उनका वो जी अब शावर ले रहे हैं। उसके बाद आते हैं, उन्होंने कहा मैं आराम कर रहा हूँ। तो 3 दफ़ा को जाते हैं, 1.5 घंटा इंतज़ार करता है जज भी और वकील भी, और फिर पेशी मुलतवी करके आ जाते हैं। तो मानना तो पड़ेगा खान साहब को, ये तो है। तो अब ये भी कोई नहीं कह सकता कि यार देखें, ये अगर वो कहते हैं तो वो कहते हैं खुद आपकी हुकूमत है, आपकी कमज़ोरी है, आप क्यों नहीं कर सकते आप जिसे। अब इसी वजह से जब मैं देखता हूँ ना कि जब आप एक तरफ देखते हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को, उनका इतना सा बयान, हालांकि उनका दूसरा बयान भी है साथ ही, उनको 30 साल कैद हो जाती है और उनकी इतनी बेचारे की जो है ना माँ की दादी की उम्र के बराबर है और वो 2 साल 2.5 साल काट भी चुकी है, फिर भी 30 साल। यहाँ पे इस तरह की सूरत हाल होती है तो फिर खान साहब ने कोई तो इनके स्क्रू टाइट किए हुए हैं ना, ये कोई तो उनको किसी तरीके से ये कोई सूरत हाल किया हुआ है ना, कोई किसी ने तो कुछ किया हुआ है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है DGI SPR की है, वो है पेशावर में। और पेशावर में, अच्छा ये एक बात मैं आपको बता दूं, ये कुदरत का कोई इस तरह से सूरत हाल है कि इंसान कुछ अपने मंसूबे बनाता है लेकिन कुदरत उन मंसूबों को यूं उलट पुलट कर देती है। अली अमीन गंडापुर ये सदर थे ये खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ में, इन्होंने देखा कि तगड़ा उम्मीदवार कौन हो सकता है वज़ीर आला का, यानी जो मुझे रिप्लेस कर सके या मेरा मुकाबला कर सके। आतिफ खान था, उसको अली अमीन गंडापुर ने सूबाई असम्बली का टिकट नहीं दिया। शहराम तरकाई था,
اس کو علی امین گنڈاپور نے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ نہیں دیا. اسد کیسر تھا, اس کو علی امین گنڈاپور نے صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ نہیں دیا, ان کو یہاں پر قومی اسمبلی میں بھیج دیا. سمجھ, سارا کچھ طے تھا نا, پہلے ہونا کیا ہے نا, وہ ادھر بھیج دیا. اگر ان کو یہ پتا ہوتا کہ یہ حکومت ہماری آنے والی ہے تو خود قومی اسمبلی میں آتا, لیکن وہ ادھر بیٹھ گیا صوبائی میں. لیکن پھر آپ کو پتہ ہے, پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا کہ یار میں کیا کر رہا ہوں تو قدرت کیا کرے گی, ہے سمجھ آ گئی. اور پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک ایسا بندہ عمران خان نے, جس کے بارے میں تو علی امین نے خواب بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ یار یہ بھی منتخب ہو سکتا ہے, لیکن وہ پہلے اس طرح کا کر چکا تھا. یہ عثمان بزدار کے سلسلے, وہ بھی پہلی دفعہ ایم پی اے بنا, یہ بھی پہلی دفعہ ایم پی اے بنا. اور وہ کہا گیا کہ ان کے اپنے علاقے میں تو بجلی کوئی نہیں ہوئی, اتنا بیچارہ جو ہے نا عثمان بزدار کے وقت. کیونکہ پرویز خٹک نے جب وہ بنے تو اب دیکھیں, ایک پرویز خٹک ہے یا پرویز الہی جیسے گھاگ لوگ جب بن جاتے ہیں تو وہ عمران خان کی بات نہیں سنتے, وہ پھر ادھر ادھر کے دھوکے دیتے ہیں. تو پھر پرویز خٹک نے دوسری دفعہ بڑی کوشش کی تھی, پوری میٹنگز بھی کی, لیکن ان کو نہیں بنایا. پھر محمود خان کو بنایا, تو محمود خان نے تو بعد میں دھوکہ دیا نا, اتنے تک تو وہ چلتا رہا. اور پھر اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ایسے بندوں کو اب ظاہر ایک بندہ جب پہلی دفعہ ایم پی اے بنا ہو, یا اگر عثمان بزدار اگر اس کو بنائیں گے, انہیں کیا چونچرا کرنی ہے, انہوں نے تو سر تسلیم خم کرنا ہے, اور وہی کرنا ہے من وان جس کو خان صاحب کہیں گے. تو یہ والی صورتحال ہوتی ہے. ریاست کا مقابلہ ہے جناب یہاں پر تحریک لبیک کے ساتھ. اب ذرا آپ دیکھ لیں, اور احتجاج ہے, انٹرنیٹ بند ہے راولپنڈی اسلام آباد میں, سکولز بند ہیں, باقی آفیسز کے راستے بند ہیں, کنٹینر سارے لگے ہوئے ہیں, فیض آباد کا وہ سب کچھ راستہ بند ہے, لاہور میں حالات کشیدہ ہیں, پورے پنجاب میں. تو اب یہ ہوتا کیا ہے, لیکن یہ طلال چودھری صاحب کیا فرما رہے ہیں, ذرا یہ بھی سن لیجئے. یہ مولانا صاحب جو آپ مولانا کہہ رہی ہیں, میں نہیں کہہ رہا, یہ V8 جو ہیں یہ کہاں سے آتی ہیں, اور جو آپ دن رات شغل فرماتے ہیں وہ کیمروں پہ بتانے والے نہیں ہیں. پاکستان کو استحکام کی ضرورت ہے, نہ کہ اس وقت جب بھی استحکام آتا ہے تو اس طرح کے انتشار کی. جب بھی استحکام آتا ہے اس طرح کے تماشے اور انتشار شروع ہو جاتا ہے. یہ V8 آپ کے پاس سعد رضوی صاحب کہاں سے آئی, اور میں تو اس کو مولانا بھی نہیں سمجھتا. یہ کہہ رہے تھے طلال چودھری صاحب, اور وہ جو شغل فرماتے ہیں تو وہ تو کیمرے میں بتانے کے قابل ہی نہیں ہیں. اچھا, میں ایک بات, آپ کو پتہ ہے میں سعد رضوی پر کتنی تنقید کرتا ہوں. آپ کو پتہ ہے جب بھی کوئی اس طرح کی وہ بات کرتے ہیں, کسی پہ حملہ آور ہوتے ہیں, کسی کو مارتے ہیں رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر, تو میں بہت زیادہ تنقید کرتا ہوں. ٹھیک ہے, آئندہ بھی ایسی تنقید کیا کروں گا. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ بڑی افسوس کی بات ہے اور افسوس کا مقام ہے کہ آپ کو یہ V8 ان کی پہلے نہیں نظر آ رہی تھی. آج تو نہیں ہے نا V8 نا, آپ سب کو پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے ان کے پاس کب سے V8 ہے. تو یہ V8 گاڑی ان کی کروڑوں روپے کی آپ کو پہلے نہیں نظر آئی سر. ٹھیک ہے نا, آپ کو پہلے اس پر کرنا چاہیے تھا نا ایکشن. آپ کو پہلے نہیں نظر آیا وہ کیا کیا شغل فرما رہے ہیں, آپ کو پہلے کوئی نہیں نظر آیا. ٹھیک ہے, نظر آیا ہے ضرور, لیکن یہاں مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ اگر آپ مجھ سے چھیڑیں گے تو میں آپ کی V8 بھی پکڑوں گا, میں آپ کے شغل بھی پکڑوں گا, میں آپ کا سارا کچھ بے نقاب کروں گا. لیکن آپ مجھے نہیں چھیڑیں گے, آپ بھلے جو کچھ بھی کرتے رہیں, آپ کو کھلی چھوٹ ہے. یہ پاکستان کا اصل المیہ ہے کہ آپ کو اس وقت آپ بارگیننگ چپ کے طور پہ, بلیک میلنگ ٹول کے طور پہ ان چیزوں کو آپ استعمال کریں گے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ انہوں نے کل پریس کانفرنس کی ہے نا تحریک لبیک والوں, انہوں نے کہا کہ ہمیں نون لیگ کے دور میں ہمیں مارا گیا. بعد میں جب ہم نے پوچھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم تو نہیں تھے, وہ تھے. پھر PTI کے دور میں ہمیں مارا گیا. پھر اس کے بعد جب ہم نے پوچھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو نہیں, انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے, آپ پریس کانفرنس سن لیں, ہم تو نہیں تھے, ہمارے پیو تھے. یہ انہوں نے خود کہا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ بھی کر رہے ہیں, تو کل کو ان سے بھی پوچھیں گے یہ ہم نہیں تھے, وہ تھے. تو بھائی اب آپ ان کے کہنے پہ کار کرو گا, واقعی ایسے ہی ہے. بات یہ ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب آپ چھوٹے چھوٹے گروپوں کو بڑی بڑی پارٹیوں کو تباہ کرنے کے لیے اور ان کے خلاف لائیں گے تو پھر یہی ہوگا. پھر وہ گروپ کبھی آپ کے خلاف استعمال ہو جائیں گے, کبھی کسی کے خلاف استعمال. اب انہیں کون لا رہا ہے؟ ظاہر ہے انہیں کو حافظ صاحب تو لا نہیں رہے,
انہیں کو فیڈرل گورنمنٹ تو لا نہیں رہی، انہیں کو پنجاب گورنمنٹ تو لا نہیں رہی، انہیں کچھ عناصر لا رہے ہیں نا. یہ ٹائمنگ بڑی اہم ہے. اور یہ ٹائم مثلا وہ کہہ رہے ہیں کہ غزہ کے لیے آ رہے ہیں، تو بھائی اگر غزہ پہ تو امن ہو گیا، اب مطلب ہو گیا یا نہیں ہو گیا، امن معاہدہ ہو گیا کم از کم، یا پھر اب وہ آنا تھا تو بہت پہلے آنا تھا جب ان کے لاکھوں لوگ شہید ہو گئے ہیں. پہلے تو آپ آئے نہیں. لوگ کہتے ہیں نا. لیکن اگر وہ پرامن آنا چاہ رہے ہیں تو اب ان کی بات بھی ٹھیک لگتی ہے کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں ہم تو پرامن آنا چاہ رہے ہیں، ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے. اور ہمارا، لیکن وہ ایک دوسرے کا پتہ ہوتا ہے سب کو. وہ کہتے ہیں یہ پرامن نہیں ہے، یہاں پہ فیض آباد میں آ کے بیٹھیں گے اور ہمارے لیے درد سر بن جائیں گے. تو یہ بہت ساری باتیں ہیں کہ جب آپ اس طرح کے گروپوں کو لانچ کرتے ہیں. اور ان کو کس نے لانچ کیا تھا؟ اصل میں نواز شریف کی پوزیشن خراب کرنے کے لیے، نون لیگ کا ووٹ بینک تباہ کرنے کے لیے، اور کیا بھی صحیح. ٹھیک ہے نا. اس طریقے سے ان کو 2018 کے الیکشن سے پہلے ایک لانچ کیا گیا باقاعدہ، اور پھر اس کے بعد مسلسل استعمال کیا گیا. اللہ بخش خادم حسین رضوی صاحب کو، علامہ صاحب کو، انہوں نے یہاں بیٹھ کے فیض آباد میں کہا نہیں تھا کہ پھر میں بھی اگلے جمعے تے دساں گا کہ میں نے کسے کہا سی کہ تو فیض آباد آ. ہاں جی. اب نہ وہ اگلا جمعہ آیا اور نہ وہ مرحوم خود رہے، اللہ بخشے. تو وہ یہ تو ہوتا ہے، پھر اسی طرح سے ہوتا ہے. اور یہی صورتحال ہوتی ہے. بھائی ڈی جی آئی ایس پی آر کی کانفرنس ہو رہی ہے آج، پریس کانفرنس، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پشاور سے ہو رہی ہے، کور ہیڈ کوارٹر سے. یہ 2:30 پہ ہو رہی ہے. عام طور پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہاں آئی ایس پی آر میں ہی ہوتی ہے، لیکن یہ پشاور کور ہیڈ کوارٹر سے پریس کانفرنس ہونا دہشت گردی کا تو ہوگا ہی ہوگا. لیکن کور کمانڈر کانفرنس دو روز پہلے ہوئی ہے، اس میں واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ جو بھی اس طرح کا انتشار کرے گا دہشت گردی یا دہشت گردوں کا سہولت کار بنے گا اس میں، اور اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اور یہ کل ہی وہ ذرا پریس کانفرنس کر چکے ہیں اور وہ کہہ چکے ہیں کہ یہ جو وزیر اعلیٰ ہے یہ دہشت گردوں کا سہولت کار ہے. ٹھیک ہو گیا. اب آ جائیں جناب اس اہم ترین خبر پر جو روس میں ہوئی. ٹھیک ہو گیا نا. جو یہ میں پڑھ دیتا ہوں ذرا تھوڑا سا پہلے نا، آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ صورتحال ہے کیا. یہ 10 ملک، خیر پاکستان نے تو گھونگلوں والی مٹی جھاڑی ہے. پاکستان نے تو کہا ہے جناب بس وہ کو صادق خان غالباً کسی کو بھیجا ہے ایک ایویں ہی ٹوٹل پورا کرنے کے لیے. تو باقی لوگ ادھر بہت سارے شریک ہوئے ہیں. 10 ملک، بھارت، ایران، پاکستان، افغانستان، رشیا، ازبکستان، تاجکستان وغیرہ وغیرہ. یہ آپ ذرا دیکھ لیں ہوا کیا ہے اصل میں، جو بہت ساری چیزوں کی گرد تلے دب گئی ہے یا دبائی گئی ہے، کیونکہ آج کل ہمارے ٹرمپ بہادر کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں. روسی دارالحکومت میں منگل کے روز منعقد 7ویں ماسکو فارمیٹ اجلاس کے اختتام پر جاری مشترکہ اعلامیہ میں افغانستان میں اسٹریٹجک اہمیت کے حامل بگرام ایئر بیس کا کنٹرول حاصل کرنے کی کسی بھی طرح کی کوششوں کی مخالفت کی جائے گی. اجلاس میں افغانستان، بھارت، ایران، قازقستان، چین، کرغزستان، پاکستان، روس، تاجکستان اور ازبکستان کے خصوصی نمائندے اور اعلیٰ حکام نے شرکت کی. اجلاس میں افغانستان کے وفد نے پہلی بار بطور رکن شرکت کی، جس کی قیادت وزیر خارجہ امیر خان متقی نے کی. ماسکو فارمیٹ مشاورت برائے افغانستان کے بعد جاری مشترکہ اعلامیے میں امریکہ کا نام لیے بغیر افغانستان یا پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ افغانستان یا اس کے پڑوسی ممالک میں کسی بھی ملک کی جانب سے اپنی فوجی تنصیبات قائم کرنے کی کوشش کو ناقابل قبول قرار دیا گیا، کیونکہ یہ خطے میں امن اور استحکام کے مفاد میں نہیں ہے. یہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حالیہ اعلان کے پس منظر میں سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے افغانستان کے سب سے بڑے فضائی اڈے یعنی بگرام ایئر بیس کا دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی. طالبان حکومت پہلے ہی واضح کر چکی ہے کہ وہ کسی غیر ملکی طاقت کو اپنی سرزمین پر قدم رکھنے کی اجازت نہیں دے گی. آپ کو لگ گئی ہوگی سمجھ، یعنی افغانستان میں بھی نہیں اور افغانستان کے کسی پڑوسی ملک میں بھی، چونکہ یہ بھی تو پتہ چل چکا تھا نا کہ ہم پسنی کی بندرگاہ ان کو آفر کر چکے ہیں کہ آپ جناب آئیں ادھر، آپ آئیں، وہ کیا کہتے ہیں، آپ آئیں جی بسم اللہ، جی آئیں نو.
ٹھیک ہے نا، اور ہم پسندی کی، اور ابھی تک وہ حکومت کی طرف سے باقاعدہ کوئی اسٹیٹمنٹ بھی نہیں آیا جی پسنی کی جو بندرگاہ ہم نے انہیں آفر کی ہے۔ اب جو اسی کانفرنس میں جو روس کا بیان آیا ہے نا، وہ اپنا ایک اہمیت کا حامل ہے۔ روس کا بیان آیا، روس آپ کو پتہ ہے طالبان کی حکومت کو تسلیم کر چکا ہے۔ روس کا طالبان حکومت کو رواں سال کے اوائل میں تسلیم کرنے کے بعد افغانستان کے ساتھ یہ پہلا باضابطہ اجلاس تھا۔ اس موقع پر روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے مغربی پابندیوں کی مذمت کی اور افغانستان کی جنگ کے بعد بحالی کے لیے عالمی حمایت کی اپیل کی۔ لاروف نے طالبان کی تعریف کی کہ وہ خطے میں موجود داعش کے دھڑے کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ اللہ جی ٹھیک ہو گیا، اور منشیات کی اسمگلنگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے مغرب کو اس کی تصادم کی پالیسی پر تنقید کا نشانہ بنایا، جس میں افغان ریاستی اثاثوں کو منجمد رکھنا اور اس کے بینکاری نظام پر پابندیاں شامل ہیں۔ لاوروف نے مغربی ممالک سے ضبط شدہ افغان اثاثے واپس کرنے کا مطالبہ کیا اور نے کہا ہم مغربی ممالک سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی پالیسی درست کریں، ضبط کیے گئے افغان اثاثے واپس کریں اور افغانستان کی تعمیر نو کی ذمہ داری قبول کریں۔ روسی وزیر خارجہ نے افغانستان اور اس کے پڑوسی ممالک میں غیر ملکی فوجی اڈے قائم کرنے کے خلاف بھی خبردار کیا۔ روسی وزیر خارجہ نے افغانستان اور اس کے پڑوسی ممالک میں غیر ملکی فوجی اڈے قائم کرنے کے خلاف بھی خبردار کیا۔ اب اللہ معاف کرے اگر پسنی ان کے ہاتھ میں جاتے ہیں اور وہاں پہ یہ تعمیر کرتے ہیں تو پھر تو ہم آگ میں جھونک گئے نا اپنے آپ کو نا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، انہوں نے کہا کہ تاریخ نے ہمیں غیر ملکی فوجی مداخلت کے تباہ کن نتائج دکھائے ہیں، ہم یہ غلطیاں دوبارہ دہرانے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ مذاکرات کے دوران روس کے خصوصی ایلچی برائے افغانستان ضمیر کالوف نے صحافیوں کو بتایا کہ ماسکو کا افغانستان میں فوجی اڈہ قائم کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے، نہ ہم کریں گے، نہ امریکہ کرے گا، نہ امریکہ کو بگرام ایئر بیس لینے دیں گے اور نہ ہی امریکہ کو پاکستان میں فوجی اڈے قائم کرنے دیں گے۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو پتہ نہیں کہیں دب گئی، خبروں میں نہیں آئی یا نہیں آنے دی گئی، یہ کیا ہوا اس پہ، لیکن ہے بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ، یہ آپ بھی اتفاق کریں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔